बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जितना भी कोई मजबूत इंसान क्यों ना हो, आखिर कहीं ना कहीं जाकर इंसान के सब्र का पैमाना जो है वो लबरेज हो ही जाता है। कहीं ना कहीं इंसान दुख और अफसोस की हदें अबूर कर जाता है और कहीं ना कहीं इंसान की आंखें आबदीदा हो जाती हैं। जी हाँ, आज बुशरा बीबी जो कि इस्लामाबाद की मकामी अदालत में पेश हुई, एक दरख्वास्त दायर की गई थी तोशाखाना के केसेस के हवाले से, जिसमें बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की कबल अज़ गिरफ़्तारी बाद अज़ गिरफ़्तारी के हवाले से एक दरख्वास्त दायर की गई थी, जिसके अंदर बुशरा बीबी आज अदालत में पेश हुई और उसका जो फ़ैसला है जी वो महफूज कर लिया है। सुबह ये बताया जा रहा था कि वो फ़ैसला आज अभी सुना दिया जाएगा, बट उसके बाद वो फ़ैसला चेंज हुआ और फिर अदालती हुकाम ने कहा कि वो फ़ैसला 18 नवंबर को सुनाया जाए। अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की 6 मुख्तलिफ मुकदमात में ज़मानत की दरख्वास्त पर दलाइल भी 18 नवंबर को तलब कर लिए हैं। अदालत का कहना है कि इमरान खान और बुशरा बीबी की ज़मानतों की तमाम दरख्वास्तों पर फ़ैसला एक साथ सुनाया जाएगा। चलें, ये चीज़ तो वाज़ेह हो गई कि 18 नवंबर को शायद खान साहब रिहा हो जाएंगे, या 18 नहीं तो 3 से 4 दिन और आगे जाएगा मामला, उससे ज़्यादा और आगे नहीं जा सकता। तोशाखाना में ज़मानत की दरख्वास्तों पर होने वाले दलाइल के दौरान बुशरा बीबी रोस्ट्रम पर आ गईं और उस मुकदमे की समाअत करने वाले जज मोहम्मद अफजल मजूका को मुखातिब करते हुए कहा कि उन्हें इंसाफ की कुर्सियों पर बैठे हुए अफराद से इंसाफ की कोई उम्मीद नहीं है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 9 माह से इंसाफ की कुर्सी में बैठे हुए मनसूफों की जानिब से नाइंसाफ़ी हो रही है, जबकि उन्हें और उनके शोहर को नाइंसाफ़ी पर मबनी सज़ाएं सुनाई गई हैं। बुशरा बीबी ने जज को मुखातिब करते हुए कहा कि इंसाफ तो है ही नहीं, मैं इंसाफ के लिए नहीं आई। ये कहते हुए बुशरा बीबी कमरे अदालत में आबदीदा हो गई। वाज़ेह रहे कि अफजल मौजूका साहब ने इद्दत के दौरान निकाह के मुकदमे में इमरान खान और बुशरा बीबी को भी बरी किया था। साबिक वज़ीर आज़म की अहलिया ने जज को मुखातिब करते हुए कहा कि उनका कंबल और दीगर ज़रूरी सामान गाड़ी में मौजूद है और वो हर वक्त जेल जाने के लिए तैयार रहती हैं। निज़ाम अदल पर तनकीद करते हुए उनका मज़ीद कहना था कि उनकी पार्टी के वकला समेत, ये एक बहुत बड़ी बात बुशरा बीबी ने की कि उनकी पार्टी के वकला समेत तमाम वकला अदालतों में सिर्फ वक्त ज़ाया करने आते हैं। अपने शोहर के हवाले से बुशरा बीबी का कहना था कि जो शख्स, यानी इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब को का नाम लेते हुए, कि जो शख्स अंदर बैठा हुआ है वो इंसान नहीं है क्या? ये किसी जज को नज़र नहीं आता? बुशरा बीबी ने जज से मुकालमा करते हुए कहा कि अपनी बात मैं इस बात पर इख्तिताम करूंगी कि मैं अब इस अदालत में नहीं आऊंगी, क्योंकि यहाँ सिर्फ नाइंसाफ़ियाँ ही होती हैं। इससे पहले मुकदमे की समाअत के दौरान जज ने इस्तफसार किया कि दूसरे जो इस मुकदमे में जो हैं विक्टिम इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश होना था। उन्होंने अदालती अमले को हिदायत की कि अडियाला जेल रावलपिंडी के हुकाम को हिदायत करें कि वो मुलजिम को वीडियो लिंक के ज़रिए हाजिर करें। मुलजिमान के वकील सलमान सफदर साहब का कहना था कि इमरान खान की हद तक अदालत सख्ती से हुक्म दे तब ही बानी पीटीआई को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश किया जाएगा। उन्होंने अदालत से दरख्वास्त की कि जब तक इमरान खान पेश होते हैं तब तक वो बुशरा बीबी के खिलाफ दर्ज मुकदमे पर दलाइल देना चाहते हैं। ये होता है वकील बैरिस्टर सलमान सफदर। उसने वक्त ज़ाया नहीं किया, उसने आगे पेशी नहीं पढ़ने दी, उसने कहा मैं उस मुकदमे में दलाइल दे देता हूँ जितनी देर में खान साहब को पेश किया जाएगा। बट अडियाला जेल से खान साहब को पेश नहीं किया गया। उसकी वजह यह थी कि अडियाला जेल के हुकाम ने कहा कि आज अडियाला जेल के अंदर इंटरनेट की सर्विस मुअत्तल है या इंटरनेट सही तरह काम नहीं कर रहा, जिसकी वजह से खान साहब जेल में पेश नहीं हो सकते, वीडियो लिंक के ज़रिए पेश नहीं हो सकते। मुलजमान के वकील ने फिर कहा, सलमान सफदर साहब का कहना था कि उनके मुवक्किलीन पर इल्ज़ाम आयद किया गया कि उन्होंने फ्रॉड किया और तोहाइफ की कीमत से मुतल्लिक जाली रसीदें दी। इस मौका पर जज ने दरियाफ्त किया कि जाली रसीदें कहाँ पर पेश की गई। उस पर सलमान सफदर साहब का कहना था कि अगरचे इलेक्शन कमीशन ने इस केस में 3 साल की सज़ा दी, लेकिन अपने फैसले में रसीदों का जिक्र तक नहीं किया गया। उस मुकदमे के प्रोसिक्यूटर ने उस मौका पर अदालत को बताया कि मुलजमान के वकला ने रसीदें सिर्फ टीवी चैनल्स पर पेश की और उन्हें अदालती कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनाया। सर, सवाल ये पैदा होता है, आप चले गए टीवी देखने
وہاں سے آپ نے رسیدیں دیکھ لیں، جو رسیدیں اس بندے نے آپ کو موجود کیں یا آپ کو پیش کی گئیں وہ آپ نے نہیں دیکھیں، اور اس پر آپ نے کہا جی اس کو حصہ بھی نہیں بنایا گیا۔ آپ مطالبہ کرتے وہ آپ کو دے دیتے، اگر آپ نے مطالبہ کیا انہوں نے نہیں دی تو آپ بات کریں۔ سلمان صفدر صاحب نے اپنے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ بشریٰ بی بی کو عدت کیس میں بری کیا گیا تو توشہ خانہ 2 میں گرفتار کر لیا گیا۔ انہوں نے اس موقع پر استدعا کی کہ اگر عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش نہیں کیا جا سکتا تو عدالت بشریٰ بی بی کی حد تک اس مقدمے پر دلائل سن کر فیصلہ دے۔ سلمان صفدر صاحب کا کہنا تھا کہ اس کیس میں نہ تو کوئی چلان پیش کیا گیا اور 1.5 سال کے دوران کوئی تفتیش نہیں کی گئی، اور یہ کیس سیاسی بنیادوں پر بنایا گیا ہے۔ عدالت نے دلائل سننے کے بعد اس کا جو فیصلہ ہے وہ محفوظ کر لیا ہے، اور آج علیمہ آپا نے بڑے سخت بیانات دیے ہیں۔ آج خان صاحب کا اڈیالہ جیل میں معائنہ ہوا ہے، طبی معائنہ، جس میں پیمز ہاسپٹل کے ساتھ ساتھ شوکت خانم ہاسپٹل کے ڈاکٹر عاصم صاحب بھی موجود تھے، اور ڈاکٹر عاصم صاحب نے بھی خان صاحب کا معائنہ کیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر عاصم یوسف صاحب نے آ کر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کچھ خان صاحب کی صحت کے حوالے سے بھی کہا۔ بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ علیمہ خان نے کہا کہ ڈاکٹر عاصم یوسف نے بانی پی ٹی آئی کا معائنہ کیا ہے۔ ڈاکٹر عاصم یوسف نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی جناب عمران احمد خان نیازی صاحب صحت مند ہیں۔ بانی پی ٹی آئی پر جسمانی تشدد تو نہیں کیا گیا لیکن ان کو مینٹل ٹارچر کیا گیا۔ مینٹل ٹارچر اسے کہا جاتا ہے جس میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو اڈیالہ جیل میں 5-7 دن جو لائٹس آف رہیں، یہ ایک مینٹل ٹارچر ہوتا ہے۔ ایک انسان کو ایک تو قید تنہائی میں رکھا گیا، اس کے بعد اندھیرے میں رکھا گیا، سورج کی روشنی نہیں پڑنے دی گئی، واک ان کو نہیں کرنے دی گئی، اور بھی کافی سارے مسئلے مسائل ان کے ساتھ، ان کو کس حد تک آپ کہہ لیں کہ ٹارچر نہیں کیا گیا۔ علیمہ خان نے مزید اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انتظار پنجوتا کو کس حالت میں واپس لائے ہیں۔ جو تماشا انتظار پنجوتا کے خلاف کیا گیا وہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ جو قانون سے اوپر جا چکے ہیں وہ سمجھتے ہیں جس پر مرضی تشدد کرو۔ ان کا کہنا تھا کہ جس نے لندن میں احتجاج کیا اس کی فیملی کو پاکستان میں اٹھا لیا۔ یہ علیمہ خان جو ہیں سارہ میر کی بات کر رہی ہیں۔ سارہ میر نے انگلینڈ کے اندر لندن کے اندر پروٹیسٹ میں حصہ لیا، پروٹیسٹ کیا، سارہ میر کے گھر والوں کو یہاں پر اٹھا لیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی کچھ لوگوں کو اٹھایا گیا ہوگا۔ اب برطانیہ میں انصاف مانگا جائے گا، لوگوں کے بچوں کو خوفزدہ کر رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی آگے کہتے ہیں جمہوریت اور رول آف لا پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس سے پہلے بشریٰ بی بی جو ہیں جو علیمہ خان جو ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود تھیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں علیمہ خان نے کہا کہ ڈاکٹر عاصم یوسف نے خان صاحب کے طبی معائنے کے بعد بتایا کہ خان صاحب کا فزیکل مسل ماس کم ہوا ہے۔ اس کی وجہ صرف 3 ہفتے عمران خان کے ساتھ ظلم جو ہوا ہے، جو کیا گیا ہے، جو ٹارچر کیا گیا ہے، اس کا نتیجہ ہے۔ اور علیمہ خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہوتے ہوئے کہا کہ مجھے معلوم ہے کچھ لوگ کچھ بھی بولوں گی تو دوبارہ جیل میں ڈال دیں گے، مگر چیف جسٹس عامر فاروق کی پوری کوشش ہے کہ عمران خان کو جیل سے نہ نکالا جائے۔ اس پر آج علیمہ آپا کی خان صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے، جس پر علیمہ آپا نے کہا کہ خان صاحب نے پاکستان میں ہونے والے ظلم اور ناانصافی کے خلاف انصاف کی تحریک کو نیا نام دیا ہے، انصاف کے لیے انقلاب۔ عمران خان نے کہا کہ انصاف کے لیے انقلاب لانا پڑے گا۔ یہ تھے جی آخری ورڈز علیمہ خان کے اڈیالہ جیل سے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔